शामिल करेंगे। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट सामने आई है और बुशरा बीबी से शादी ने बानी पीटीआई के अंदाज हुक्मरानी पर कई किस्म के सवालात खड़े किए। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेन जोन्स ने भी रिपोर्ट किया कि बुशरा बीबी अहम तकर्रियों और सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की भरपूर कोशिश करती थी। बानी से फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत हानि होने की शिकायत भी पैदा हुई। बानी पीटीआई अपने ऐलान करदा इस्लाहाती एजेंडे को नाफिज करने में नाकाम रहे। हसास इदारे के अफराद मुबैना तौर पर मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाते थे। आपको अपडेट करेंगे। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट। बुशरा बीबी से शादी ने बानी पीटीआई के अंदाज़ हुक्मरानी पर सवालात खड़े किए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बुशरा तस्कीन जो कि को राइटर है। जीएनएन को कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की जो खुसूसी रिपोर्ट है इसको कैसे देखते हैं आप? अब तो और भी वाज़ेह हो गया है। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। जी डेफिनेटली ये सारी चीज़ें पाकिस्तानी मीडिया में इससे पहले भी रिपोर्ट होती रही हैं। 2015-16 ऑनवर्ड्स मेरा ख्याल है ये सारा कुछ रिपोर्ट होता रहा है, लेकिन हमारे लिए ये सारा कुछ करने का मकसद ये था कि हम इन तमाम न्यूज़ को, इंफॉर्मेशन को हम वेरीफाई करें कि आया ये चीज़ें किस हद तक ठीक हैं। सो इट्स नॉट फॉर अस जस्ट समथिंग कि हमने कोई हेडलाइन लेनी है या कोई हमारे लिए कोई करंट स्टोरी है, यू नो इट्स अ हिस्ट्री गोइंग ऑन। तो हमने सिर्फ उसको डॉक्यूमेंट करने के लिए उसकी मजीद तहकीक करके उसको एक ऐसे तरीके से इंटरनेशनल ऑडियंस के सामने पेश किया ताकि वो भी इस चीज़ को समझ सकें कि जो रिपोर्ट्स हो रहा होता है क्या वाकई उसमें सच कितना है और झूठ कितना है। अच्छा बुशरा साहिबा, ये आपने बहुत अच्छी तरह हाईलाइट किया इस बात को, और हमने ये भी देखा है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट भी एक शिक है हमारे आइन की, और इसमें जो भी प्राइम मिनिस्टर ओथ लेता है अपने ओहदे का वो इसके लिए बाउंड होता है कि देयर आर सर्टेन इन्फॉर्मेशन जो कि सिर्फ आर मेंट टू बी फॉर द आइज़ ऑफ द रीडर, और उसको आप कोई पब्लिक ऑफिसर नहीं है उसके साथ भी शेयर कर रहे हैं, फिर उस ना सिर्फ शेयर कर रहे हैं बल्कि अगर कोई मशवरा आता है आपको एक स्टेट लेवल के डिसीजन मेकिंग इशू पर तो आप उस डिसीजन को चेंज भी कर देते हैं उस तरह की इन्वॉल्वमेंट के बाद। तो इज़ इट प्रैक्टिकल? तो देखिए ये तो डिपेंड करता है कि आपका जो हेड ऑफ स्टेट है, जो डिसीजन करने वाला है, उसकी वो किस तरह से सोच रहा है। अगर हम खान साहब की केस में देखें तो खान साहब वाज टेकिंग द गवर्नमेंट, बड़ा उनका एक लीनियंट उनका व्यू था जितना मैंने उनको देखा है। उनके जो फैसले थे, उनका जो एक स्टाइल ऑफ गवर्नेंस था वो कहीं से भी नहीं लगता था कि 25 करोड़ आवाम के मुल्क को, एक न्यूक्लियर स्टेट को वो। और इसमें आप ये इस पे क्या तबसरा करेंगी कि इस तरह की जो डिसीजन मेकिंग होती है जिसमें आप एक पॉलिटिकल मैटर है, जिसमें आप ऑब्वियसली एक पॉलिटिकल अप्रोच चाहिए होती है, आपने अपने जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ डील करना है, आपने जो आपकी इंटरनल पॉलिटिक्स है उसको लेकर चलना है, फिर आपके पार्टी के अहम अहदे हैं जिनको आप डील कर रहे होते हैं, पार्टी मीटिंग्स हैं, कैबिनेट मीटिंग्स हैं, उसमें अगर आप ये जो रूहानियत की ये जो स्पिरिचुअल एक इन्वॉल्वमेंट आप कर देंगे और उसको बेस बनाकर आप डिसीजन मेकिंग करना शुरू कर देंगे जो कि स्टेट लेवल की डिसीजन मेकिंग होगी, तो इससे लॉन्ग रन में भी आपकी स्टेट को नुकसान पहुंच सकता है। जी डेफिनेटली। अब हमें इसमें बड़ा चैलेंजिंग ये चीज़ थी कि एक इंटरनेशनल मीडिया पे मैं पिछले 24 साल से काम कर रही हूँ, और मेरे लिए उन तमाम बातों को क्लैरिफाई करना, उनको सेटिस्फाई करना, उनको ये चीज़ एक्सप्लेन करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल था इस स्टोरी के अंदर। और ये इस बात को भी रिबट करना कि हुकूमत पाकिस्तान में, पाकिस्तान के अंदर हुकूमत के जो फैसले हैं वो एक काले जादू या जादू टोना या नंबर्स को प्लस माइनस करके उसकी बेस पे लिए जा रहे थे। मतलब दिस वाज समथिंग वेरी शॉकिंग फॉर मी कि मैं इसको किस तरह से वो करूं, और ये किस हद तक ये एक बदनामी का बायस है हमारे मुल्क के लिए कि वहाँ पे फैसले, हुकूमती फैसले, पोस्टिंग ट्रांसफर्स, उठना बैठना, किसी का आना जाना, इवन के प्राइम मिनिस्टर का जाना, वी हैव मेंशन इट इन द पीस कि एक मरतबा जहाज जो है वो 4 घंटे सिर्फ रनवे के ऊपर खड़ा रहा इसलिए कि बुशरा बीबी ने अभी हिसाब करके फैसला नहीं किया था कि टेक ऑफ का टाइम हो चुका है या नहीं। और बुशरा साहब, इन सारी चीज़ों में हम ये भी देखते हैं कि जो पॉपुलिस्ट अप्रोच है इसका भी अब काफ़ी ज़्यादा जो कच्चा छटा है वो खुल के सामने आ गया, और अभी जो करंट लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की
ان کو اپنی پولیٹیکل اپروچ میرا خیال اب اس حوالے سے ایڈجسٹ کر لینی چاہیے، جو بھی ان کی اس وقت ایک پولیٹیکل سٹانس انہوں نے اپنایا ہوا ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگر اب بھی، کیونکہ ظاہر ہے جو ہو چکا ہے اس کو انڈو کرنا تو پاسبل نہیں ہے، مگر فیوچر اپروچ ہے اس کو ضرور اسٹریم لائن کیا جا سکتا ہے؟ جی ڈیفینیٹلی، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ اس وقت پاسبل ہے پی ٹی آئی کے لیے، اور یا شاید کبھی بھی پاسبل ہوگا، بیکاز خان سوچ ہے وہ بہت زیادہ ایک ڈومینیٹنگ پرسنالٹی ہے، اور پارٹی لیڈرشپ یا جو کنسلٹیشن ہوتی ہے ان کے سامنے ان تمام چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. وہ ٹوٹل جو بات ہے، جو بشرا بی بی کی سے ہے، اسی کو وہ فالو کرتے ہیں، جو کہ پہلے بھی ڈیورنگ دا گورنمنٹ بھی ہوتا رہا ہے اور ابھی تک. اور بشرا صاحبہ یہ کہیے گا کہ آپ کی جو جرنلسٹک بصیرت ہے اس حوالے سے، وہ کیسے دیکھتی ہے کہ جو کلٹ فالوئنگ تھی اس پوری جماعت کی، پاکستان تحریک انصاف کی، بالخصوص بانی پی ٹی آئی کی، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سارے معاملات یعنی کہ مرحلہ وار اس کی تہیں کھل رہی ہیں، تو اس سے وہ جو کلٹ فالوئنگ ہے اس میں کوئی کمی واضح ہو سکتی ہے؟ نہیں جی، آئی ڈونٹ تھنک سو. اور اس کا انٹرنیشنل لیول پر جو پاکستانی پالیٹکس ہے، جس طرح آپ نے بھی کہا کہ آپ کو بھی کافی مشکل فیس کرنی پڑی، جو انٹرنیشنل آپ کا جرنلزم کا جو سارا سرکل ہے اس میں اس بات کو جسٹیفائی کرنے میں مشکل سامنے ہوئی، تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح کی جو اپروچز ہے وہ پاکستانی پالیٹکس کو انٹرنیشنلی بھی جو ہے وہ شرمندگی کا باعث بنتی ہے ہمارے لیے؟ جی ڈیفینیٹلی، آپ نے بالکل صحیح کہا، ایگری ود یو. ہمارے لیے بہت ساری چیزیں پاسٹ میں بھی بڑی بدنامی کا باعث بنتی رہی ہیں، اینڈ دس از ون اندر ایڈ آن. تو بشرا صاحبہ، بارہا یہ بھی رپورٹ ہوتا رہا پاکستانی میڈیا میں بھی کہ کچھ بانی کے ساتھی تھے، قریبی ساتھی تھے، جو کہ بانی پی ٹی آئی کو متعدد بار اس خدشات کا اظہار کر چکے تھے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ وہ جو رہنما تھے ایک ایک کر کے سائیڈ لائن کر دیے گئے. تو کیا یہ بھی ایک پری پلان تھا کہ جو ان کو بتانے کی کوشش کرے گا ان کو سائیڈ لائن کیا جائے گا؟ جی بالکل بالکل، جتنی بھی سین وائسز تھیں پارٹی کے اندر یا جو ڈیسیجن میکر تھے، ان سب کو بشرا بی بی ایک ایبسولوٹ پاور انہوں نے حاصل کر لی ہوئی تھی. تو جہانگیر ترین صاحب سے لے کے تو آپ مطلب بعد میں 3 سال کی ان کی جو حکومتی دور تھا، اس میں کتنے امپورٹنٹ لوگ انہوں نے سائیڈ لائن کیے اور کس طرح سے انہوں نے ان کو چن کے نکالا. they were the people جن کی ایک پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ ہے، جن کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، جو کہ اس وقت بھی اہم فیصلوں کے اندر خان صاحب کے ساتھ موجود تھے، لیکن بشرا بی بی کے آنے کے بعد وہ ان سب کی پوزیشن جو ہے تو وہ مطلب وہ زیرو ہو چکی ہوئی تھی. اچھا بشرا صاحب، آپ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، یہ جو ساری صورتحال ہے جو بھی ہمارے سامنے کرنٹ سینیریو ہے، اس پہ تو ہم تبصرہ بھی کر رہے ہیں، انالیسس بھی آپ سے لے رہے ہیں، اور جو سیاسی مبصرین ہیں وہ بھی مختلف اس پہ تبصرے کر رہے ہیں، مگر ایک اور چیز جو قیاس آرائی کی جاتی ہے اس سارے معاملے کو مد نظر رکھتے ہوئے، یہ قیاس آرائی کی جاتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی پاکستانی پالیٹکس میں کچھ لوگ جب کہتے ہیں نا، اس بات کو نگیٹ کیا جاتا ہے کہ اب واپسی ممکن نہیں، لیکن وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ واپسی ہونے والی ہے، اور کچھ ماہ گنوائے جاتے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ 4 مہینے، کچھ کہتے ہیں 6 مہینوں میں واپسی ہونے والی ہے، اور لکھ کے لے لیں. آپ سمجھتی ہیں کہ اس ساری صورتحال کے بعد اب ہمارے پاکستان کے پولیٹیکل سینیریو میں بانی پی ٹی آئی کی واپسی ممکن ہو سکتی ہے؟ لیکن بانی پی ٹی آئی اس وقت کورٹ کے فیصلوں کے نتیجے میں اپنی جیل ٹرم کاٹ رہے ہیں جی. اور کورٹس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، پروسیکیوشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کو کب ریلیف وہاں سے مل سکتا ہے. اور دیکھیں پالیٹکس میں کبھی بھی کوئی چیز ہر پہ آخر نہیں ہوتی، چیزیں اچانک چینج ہوتی ہیں. وی ہیو سین اٹ ہیپننگ ان دا لاسٹ 20 ایئرز ایٹ لیسٹ. مطلب میں جب سے جرنلزم کر رہی ہوں 20-25 سال سے، ہم نے بالکل ڈیڈ ہارسز کو دوبارہ اٹھتے ہوئے اور لیڈ لیتے ہوئے دیکھا ہے. تو یو نیور نو، خان صاحب کب اچانک ہی دوبارہ سے ریوائو کر جائیں، اینڈ یو نو پالیٹکس. بشرا صاحبہ، یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گی، بانی پی ٹی آئی تو پی ٹی آئی کو کرپشن کے پلیٹ فارم کے طور پر پیش کرتے تھے، پھر ان کی زوجہ محترمہ کا اس طرح سے انوالو ہونا، اثر انداز ہونا، یہ تو ان کی کلٹ فالوئنگ اور عوام کو دھوکہ دینے کے مترادف ہی ہے. جی حقائق تو یہی بتاتے ہیں. ابو صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اب اس کا آؤٹ کم، اب لانگ رن میں آؤٹ کم کیا ہونے جا رہا ہے؟ ہم اکانومسٹ کی بات کر لیں، اس سے پہلے جو مختلف جریدے ہیں انٹرنیشنل بین الاقوامی سطح پر ہم نے مختلف جریدے دیکھے ہیں، نہ صرف یہ پہلو بلکہ خان صاحب کی جو پولیٹیکل اپروچ تھی اس کے الگ الگ پہلو، کہ ان کے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ ان کی اپروچ کیا تھی،
اس کے علاوہ جو انٹرنل پالیٹکس کو جس طرح سے مینیج کرتے تھے، پھر اپوزیشن کو انہوں نے جس طرح سے ڈیل کیا، آپ سمجھتے ہیں اگر ہم اس کا احاطہ کریں کہ جس طرح سے انہوں نے اپنے دور حکومت میں ساری اپنا پولیٹیکل کریئر جس طرح سے وہ لے کے چلے ہیں، واز اٹ لائک میوچلی میچورلی پریکٹیکل؟ To me it was a total failure. You name anything. آپ کوئی گورننس کا کوئی ماڈل بتا دیں، آپ کوئی ان کی پولیٹیکل نیبرنگ کنٹری فارن ریلیشنز کے اندر آپ مجھے کوئی سکسیس بتا دیں، انٹرنل سیکیورٹی کے لیے انہوں نے کچھ کیا ہو مجھے وہ بتا دیں، اینی تھنگ. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے جو الیکشن کے وعدے تھے ان میں سے بھی کوئی ایک پورا نہیں کیا. we have talked about it in the story. واؤڈا صاحب کا اس میں بڑا کلیئرلی انہوں نے بڑی ڈیٹیل ہمیں بریفنگ اس کے اوپر دی کہ کس طرح سے 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھروں کا جو وعدہ تھا وہ کس طرح سے انہوں نے کیا اور کس طرح سے پھر انہوں نے اس سے منہ موڑا. بشرا صاحبہ آپ سے ایک اس بات پہ بھی انالیسس لینا چاہیں گے. ایک اوور آل سینیریو اگر ہم پاکستان جو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کی ہم بات کریں، پولیٹیکل سینیریوز کی بات کریں ان پاکستان، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سم ہاؤ اگر ہم اس سارے صورتحال کو دیکھیں اور بارہا جو ہمارے سامنے چیزیں آتی جا رہی ہیں، تو جو سینسیشنل پالیٹکس ایگزسٹ کرتی ہے پاکستان میں، آپ سمجھتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا جب یہ جو سینسیشنلزم اور ایک یہ جو کلٹ فالنگ کی ہوا چلتی ہے اور ایک دم ایک پاپولس اپروچ شروع ہو جاتی ہے اور لوگ اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے لاجک ہے نہیں ہے، کوئی منطق ہے نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اپروچ ان دا نیئر فیوچر اینڈ ہو سکتی ہے؟ نہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو جی. یہ سینسیشنلزم جو ہے یہ اٹس ڈیپلی امبیڈیڈ ان آور سوسائٹی، ان آور سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ ایز ویل. تو یہ چیز تو میں نہیں دیکھتی ہوں کہ کبھی ختم ہو سکتی ہے. اینڈ سیکنڈلی جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر سینسیشن کا ایک کریز ہے تو وہاں پہ بھی جو ہماری عوام ہے وہ اس چیز کو زیادہ بائی کرتے ہیں، وہ چیز کے پیچھے زیادہ جاتے ہیں. سو سیریسنیس نہیں رہی. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی بہتری آئے گی، بلکہ میرا خیال ہے اس سے زیادہ خراب ہی ہوگا. اچھا بشرا صاحبہ، جیسے سب کو معلوم ہے اور آپ کی صحافتی خدمات کا اعتراف انٹرنیشنلی بھی کیا جاتا ہے، نیشنلی بھی کیا جاتا ہے اور آپ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں انڈاؤٹڈلی، تو آپ کو اس ساری سٹوری کو کور کرنے میں، آپ اس کی کو فاؤنڈر بھی ہیں، ساری اس آرٹیکل میں آپ نے ساری اپنی ریسرچ بھی ایڈ کی ہے، تو یہ بتائیے گا کہ آپ کو جو مختلف جو شخصیات تھیں، ظاہر ہے اپنے جو سورسز ہیں وہ تو آپ عیاں نہیں کر سکتے، لیکن ان سورسز سے ملنے کے لیے اور یہ انفارمیشن نکلوانے کے لیے آپ کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ جی مشکلات تو کافی سارے تھیں، لیکن الحمدللہ جو انفارمیشن جو ہم ویریفائیبل انفارمیشن تھی یا جو ہم ویریفائی کر پائے تھے، ہم نے صرف اسی انفارمیشن کو اپنی اسٹوری میں شامل کیا ہے. دیر ور ہنڈریڈز آف تھنگس جو کہ ہمیں بتائی، لیکن جب تک اس کو ویریفائی نہ کر سکے ہم نے اس کو اسٹوری کا حصہ نہیں بتایا. اب بشرا صاحب یہ جو ٹھیک ہے آپ نے جس طرح کہا نا کہ ایک طرف تو ایک جرنلسٹ کی اتنی اسٹرگل ہوتی ہے، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کی، کہ وہ جاتا ہے مختلف سورسز سے، مختلف ان سے بات کرتا ہے، پھر خبر کو ویریفائی کرتا ہے، ڈبل ٹرپل ویریفیکیشن ہوتی ہے. تو اتنی لیئر آف ویریفیکیشن کے بعد بھی جب ڈینائل آ جاتا ہے دوسری سائڈ سے، جس طرح ابھی نارملی بھی ہمیں پتہ ہے کہ ابھی پولیٹیکل اسٹرکچر میں ایسا ہی ہوگا، اس آرٹیکل کا بھی جو ہے وہ ڈینائل سامنے آئے گا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی طرف سے. تو آپ سمجھتے ہیں جو اسٹیٹ آف ڈینائل میں رہنا ہے یہ بھی ایک طرح کا ایلوژن ہی ہے، ایک پولیٹیکل ایلوژن ہے، اور اس سے آپ باہر نہیں آنا چاہتے اور بس عوام کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں؟ ہاں جی، دیکھیں اسٹیٹ آف ڈینائل ہے وہ سچ کو تو نہیں چھپا سکتا نا. دا ٹروتھ ول ریمین. باقی یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے اور آپ نے اس ایلوژن کے اندر رہنا ہے تو آپ رہیں، آپ کو تو کسی نے منع نہیں کیا. مطلب دس از پی ٹی آئی اون کال. آج وہ جہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، جو حال ہو چکا ہوا ہے، جس طرح کی ان کی ناکام گورننس تھی، جس طرح ان کی حکومت ناکام ہوئی. خبر شامل کریں گے برطانوی جریدے بی بی پر خصوصی رپورٹ. بشرا بی بی سے شادی نے بانی پی ٹی آئی کے انداز حکمرانی پر سوالات کھڑے کر دیے. سینئر صحافی اوون بین جونز نے بھی رپورٹ کیا ہے. بشرا بی بی اہم تقرریوں اور سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی تھی. بانی سے فیصلہ سازی پر روحانی مشاورت حاوی ہونے کی شکایت پیدا ہوئی. بانی پی ٹی آئی اپنے اعلان کردہ اصلاحاتی ایجنڈے کو نافذ کرنے میں ناکام رہے. حساس ادارے کے افراد مبینہ طور پر معلومات بشرا بی بی تک پہنچاتے تھے. برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی بشرا بی بی پر خصوصی رپورٹ سامنے آئی ہے اور اس رپورٹ کے مطابق بشرا بی بی سے شادی نے بانی پی ٹی آئی کے انداز حکمرانی پر سوالات کھڑے کیے.
सीनियर सहाफ़ी ओवन बेन जोन्स ने भी रिपोर्ट किया कि बुशरा बीबी की आम तकरीरों और सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश वो करती रहीं। बानी से फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत हावी होने की शिकायत भी पैदा हुई। बानी PTI अपने ऐलान करदा इस्लाहाती एजेंडे को नाफिज करने में भी नाकाम रहे। हसास इदारे के अफराद मुबैना तौर पर मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाते थे। आपको अपडेट करेंगे कि बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट जो है वो सामने आई है। होशरुबा इंकशाफात हुए हैं इस रिपोर्ट में कि बुशरा बीबी से शादी पर बानी PTI जो थे उनके अंदाज़े हुक्मरानी पर सवालात खड़े हुए। इस पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे। आतिफ भट्ट मौजूद हैं। जी आतिफ, बताइएगा इस बारे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर दानियाल चौधरी, रहनुमा मुस्लिम नून। सर, GNN को कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अब तो बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट भी सामने आ गई है, सब कुछ वाज़े है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल जी, देखें ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है जो डे वन से हम कह रहे हैं कि वो बुजदार हुकूमत हो, वो इनकॉम्पिटेंस हो, या पैसे लेने से जो पूरी दुकानें खुली हुई थी वो हो। इन तमाम के पीछे जो है आपको बुशरा बीबी और इमरान खान, और ये नेक्सस जो है ना, बुशरा बीबी का नेक्सस बगैर इमरान खान के नहीं है, ये एक ही नेक्सस था। बुशरा बीबी उनको डिक्टेट करती थी चीजें, क्योंकि आगे मेन पर्सन और हैंडलर वो थी, पैसे वो पकड़ती थी, जो चीजें ऑर्गेनाइज करनी होती थी इलिजिटिमेट चीजें, तो वो मिलना करना फरा गोभी के थ्रू वो सारा करती थी बुशरा बीबी। और एंड में जो है इमरान खान जो है वो मासूम बन जाते थे और कहते थे कि मुझे पता नहीं। वो बुजदार ना हो, वो लगाना हो, किसी और को हटाना हो, या गंडापुर को आज रिमूव करना हो, ये तमाम चीजें जो है इनकी इनकॉम्पिटेंस और इनकी जो दो नजरिया है, बुशरा बीबी हैज प्लेड वेरी वाइटल रोल इन इट। और आज इस चीज की दोबारा एक दफा फिर तस्दीक होती है, इवन दो इट वाज नॉट रिक्वायर्ड, बिकॉज इट हैज बीन अफर्म्ड, या जितने भी इनके PTI के स्टॉलवर्ड्स से, रोहन चौधरी से लेकर जितने भी हैं, आप जिसको उठाएंगे तो आपको पूरी एक दास्तान मिलेगी, कहानी मिलेगी कि किस तरह वो चोरी का बाजार लगाया जाता था, किस तरह वहाँ ऐसे जमा किए जाते थे, किस तरह लाइक्स और डिसलाइक्स के ऊपर ये अपने काम करवाते थे, किस तरह अपने फेवरेट लोगों को ये आगे उनसे काम करवा के उनसे फायदे लेते थे, और जिनको पार्टी के स्टॉलवर्ड्स, पार्टी के पुराने वर्कर्स जो जमात के साथ खड़े होते थे, उनको किस तरह बैक सीट्स में फेंका जाता था। तो दिस इज नथिंग न्यू। और ये इनकी करप्शन की दास्तान, ये देखे ना, इंसाफ जो तहरीक इंसाफ है, ये एक बयानी एक नारे के ऊपर आई थी ना कि हम जो है करप्शन के खिलाफ साफ चले, शफाफ चले, ठीक है, कि हम करप्शन के खिलाफ एक मुहिम लॉन्च कर रहे हैं और करप्शन के खिलाफ पाकिस्तान को हम आगे लेके जा रहे हैं। दानियाल साहब, 13 साल हो गए एहतसाब कमीशन को, उधर 13 साल एहतसाब कमीशन गैर फाल है, वहाँ एहतसाब कमीशन के नाम की कोई चीज नहीं है। वो इसीलिए क्योंकि इन सब की चीजें जो हैं वो खुल के सामने आती हैं, बुशरा बीबी और उनके जितने भी एलाइज हैं उनकी चीजें सामने आती हैं। दानियाल साहब, जिस तरह आपने अभी जिक्र किया है, और हम देखते हैं कि हीरो के सेट का भी जिक्र होता था, फिर सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा भी बनाया जाता था कि किसी तरह से बुशरा बीबी पर नाम ना आए, उनको बैक एंड पे रखा जाए, चाहे वो जो मर्जी करती रहे। इस पर आप क्या कहेंगे? सोशल मीडिया तो हम देखते हैं PTI में पेश रहा है बयानियां बनाने में, फैसला साजी पर एक एजेंडा बनाने में। देखिए, डिलीवरेंस तो कोई थी नहीं 13 साल में। लॉ एंड ऑर्डर सूबे का ना कोई चीज डिलीवर कर सके, ना डिलीवर करना चाहते थे। उनके तमाम रिसोर्सेज, तमाम एफर्ट्स वो एक चीज पे थी, और वो थी प्रोपेगेंडा, तनकीद, बराए तनकीद और इदारों को कमजोर करना। दे हैव सक्सेसफुली डन दैट। और अगर कोई उनकी प्रेफरेंस कोई डिफरेंट होती, तो जब पाकिस्तान हमें मिला तो ये बातें ना चल रही होती कि मुल्क 24 घंटों में, 20 घंटों में, 72 आवर्स में डिफॉल्ट करने लगे। तो ये इनका एक तरीका कार था, इनकी इनकॉम्पिटेंस, और उसको कवर करने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते थे, सोशल मीडिया के लोगों का इस्तेमाल करते थे कि जो उनके ऊपर क्रिटिसाइज करे उनको गालियां दो, उनकी फैमिलीज को टारगेट करो, उनको चोर कहो, उनको डाकू कहो, उनके खानदान को टारगेट करो, यू चैंट स्लोगन कर देम, और उसके बाद जो है लोग पीछे हो जाए। ये इनका एक प्रेशर टैक्टिक था जो वो थ्रू आउट अपने 4 साल में करते रहे। अच्छा बैरिस्टर साहब, हमने ये भी देखा है कि जब भी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जब ओथ टेकिंग सेरेमनी होती है उसमें ओथ लिया जाता है, और उसमें ये ओथ शामिल होता है कि जो
सीक्रेट्स हैं, जो सेंसिटिव चीज़ें हैं पाकिस्तान की पॉलिसी मेकिंग से, स्टेट रेलिवेंट मैटर्स हैं, वो जिसमें सेंसेशनल जितनी भी चीज़ें हैं सेंसिटिव किस्म की, वो आप किसी से भी शेयर नहीं कर सकते और वो सिर्फ आपकी आंखों के लिए होती हैं। लेकिन इस तरह से जाकर एक ऐसे शख्स के साथ शेयर करना जो कि पब्लिक ऑफिस होल्डर भी नहीं है, आप समझते हैं कि ऑब्वियसली ये पाकिस्तान के स्टेट लेवल जो मामलात हैं उनके लिए भी एक थ्रेट साबित हो सकता था? देखें, जिस खातून को ना अगला ना पिछला ना उनका कुछ सर पैर पता, आपका बड़ा एक ही क्लियर एक चीज होती है कि जो हेड्स ऑफ स्टेट्स होते हैं उनके पास जो डॉक्यूमेंट्स होती हैं, उनके पास जो बातें होती हैं, वो किसी से शेयर नहीं करते। साइफर क्या था? उस डॉक्यूमेंट जिसको उठा के लहराया इन्होंने और दुनिया ने पाकिस्तान के साथ बात करना रोक दिया। पाकिस्तान आइसोलेशन में चला गया। इमरान खान वो बुशरा बीबी से मशवरे, वो तस्वीरें लेती थी, वो चीजें रखते थे, वो डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखते थे, मल्टीपल चीजें उनके पास से निकली। तो ये दिस वाज ऑल, ये खिचड़ी थी, गंद, इसमें इतना गंद था कि जितना हम इसको खोदेंगे ना, ये और बद से बदतर चीज निकलती जाएगी। एंड आई थिंक एज अ हेड ऑफ स्टेट, देखें ये इट्स नॉट ओनली इन पाकिस्तान, इट हैपेंस अराउंड द वर्ल्ड। जो हेड्स ऑफ स्टेट्स होते हैं उनको दे आर अंडर एन ओथ, अंडर एन ऑब्लिगेटरी ड्यूटी नॉट टू शेयर दीज स्टेट के रिलेटेड आइटम्स और चीजें विद एनीबॉडी, एंड दे आर टॉप नॉट सीक्रेट। दानिया साहब, जिस तरह आपने अभी जिक्र किया है और हम देखते हैं कि हीरो के सेट का भी जिक्र होता था, फिर सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा भी बनाया जाता था कि किसी तरह से बुशरा बीबी पर नाम ना आए, उनको बैक एंड पे रखा जाए, चाहे वो जो मर्जी करती रहे। इस पर आप क्या कहेंगे? सोशल मीडिया तो हम देखते हैं पीटीआई में पेश रहा है बयानियां बनाने में, फैसला साजी पर एक एजेंडा बनाने में। देखिए, डिलीवरेंस तो कोई थी नहीं 13 साल में लॉ एंड ऑर्डर सूबे का, ना कोई चीज डिलीवर कर सके, ना डिलीवर करना चाहते थे। उनके तमाम रिसोर्सेज, तमाम एफर्ट्स वो एक चीज पे थी और वो थी प्रोपेगेंडा, तनकीद, बराए तनकीद और इदारों को कमजोर करना। दे हैव सक्सेसफुली डन दैट। और अगर कोई उनकी प्रेफरेंस कोई डिफरेंट होती तो जब पाकिस्तान हमें मिला तो ये बातें ना चल रही होती कि मुल्क 24 घंटों में, 20 घंटों में, 72 आवर्स में डिफॉल्ट करने लगे। तो ये इनका एक तरीका कार था, इनकी इनकॉम्पिटेंस, और उसको कवर करने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते थे, सोशल मीडिया के लोगों का इस्तेमाल करते थे कि जो उनके ऊपर क्रिटिसाइज करें उनको गालियां दो, उनकी फैमिलीज को टारगेट करो, उनको चोर कहो, उनको डाकू कहो, उनके खानदान को टारगेट करो, यू चैंट स्लोगन कर देम, और उसके बाद जो है लोग पीछे हो जाए। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, जीएनएन को सर आप कीमती वक्त दे रहे थे, आपके वकील, आपका बहुत शुक्रिया।